बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, हम पर्सनैलिटी पे बात कर रहे हैं और हमने अब तक पर्सनैलिटीज़ की मुख्तलिफ अक़साम पे डिस्कशन की है कि पर्सनैलिटीज़ की क्या कौन सी अक़साम है। हमने कहा कि इसकी 16 टाइप्स हैं और फिर हम इन 16 टाइप्स में से हर एक की जो उसके पॉजिटिव पॉइंट्स होते हैं, नेगेटिव पॉइंट्स होते हैं, उन पे हम डिस्कशन कर रहे हैं। पर्सनैलिटी की किसी मखसूस टाइप से क्या मुराद है, उसके क्या क्या पावर्स हैं, उसके क्या क्या नेगेटिव पॉइंट्स हैं, वो सब हम डिस्कस कर रहे हैं। आज इस सिलसिले में हम एक नेक्स्ट टाइप ऑफ पर्सनैलिटी पे बात करेंगे और देखेंगे कि इस पर्सनैलिटी की क्या क्या पॉजिटिव पॉइंट्स हैं, क्या नेगेटिव पॉइंट्स हैं, और इस पर्सनैलिटी की जो मशहूर शख्सियात थी वो कौन कौन सी हैं। तो आज हम जिस पर्सनैलिटी की पे डिस्कस करेंगे वो है ENTP। ये क्लासिफिकेशन हम अब तक जान चुके हैं कि हम पर्सनैलिटी को 16 मुख्तलिफ अक़साम में किन बुनियादों पे तकसीम कर रहे हैं। ये 4 पैरामीटर्स हैं कि वो एनर्जी के लिए क्या प्रेफरेंस रखता है, इंफॉर्मेशन के लिए वो शख्स क्या प्रेफरेंस रखता है, डिसीजंस के लिए क्या प्रेफरेंस रखता है, और लाइफ स्टाइल के लिए क्या प्रेफरेंस रखता है। ENTP पर्सनैलिटी के हामिल अफराद जो होते हैं वो एनर्जी के लिए एक्सट्रावर्जन पे प्रेफरेंस रखता है, और इंफॉर्मेशन के लिए उसकी प्रेफरेंस इंट्यूशन होती है, और डिसीजंस लेने में उनकी प्रेफरेंस थिंकिंग होती है, और लाइफस्टाइल में उनकी जो प्रेफरेंस होती है वो परसीविंग होती है। तो ENTP से मुराद हुआ एक्सट्रावर्जन और इंट्यूशन, इसके साथ थिंकिंग और परसीविंग। ये भी हम हर वीडियो में देख लेते हैं कि वो इस फिगर में से उनकी कहाँ पे किस डोमेन में लाई करता है। तो पहले एनर्जी डोमेन में वो एक्सट्रोवर्जन पे लाई करता है, फिर इंफॉर्मेशन डोमेन में वो इंट्यूशन में लाई करता है, और इस वो डिसीजन में थिंकिंग पे लाई करता है, और लाइफस्टाइल में वो परसीविंग में उसकी प्रेफरेंस होती है। ये भी हम डिस्कस कर चुके हैं, और अब शुरू की वीडियोस में आप अगर तफसीलन देखना चाहते हैं तो आप मेरे पहले की वीडियोस पर्सनैलिटी एंड टाइप्स में जाके देख सकते हैं। तो ऐसे शख्सियात जो होते हैं वो उनका एक्सट्रावर्जन प्रेफरेंस होती है फॉर एनर्जी, फॉर इंफॉर्मेशन उनकी प्रेफरेंस होती है इंट्यूशन, और फॉर डिसीजन मेकिंग उनकी प्रेफरेंस होती है थिंकिंग, और फॉर लाइफ स्टाइल उनकी थिंकिंग होती है परसीविंग। तो ENTP पर्सनैलिटी के हामिल अफराद वो स्मार्ट, आउटस्पोकन एंड स्टिमुलेटिंग होते हैं। यानी वो चीज़ को जल्द ही पिक कर लेते हैं, चीज़ को जल्दी समझ लेते हैं। उनकी पर्सनैलिटी में एक शार्पनेस होती है, वो जो समझते हैं वो मुंह पे बोल देते हैं, आउटस्पोकन होते हैं। और दूसरी बात ये कि वो स्टिमुलेटिंग होते हैं, लोगों में को तरकीब दिलाते हैं, लोगों को आमादा करते हैं, कोई भी काम करने पे अपने टीम मेंबर्स को आमादा करते हैं। ये रिसोर्सफुल होते हैं, रिसोर्सेज बनाते हैं, ये ज़राया बना लेते हैं, ये अपने काम को करने के लिए वसीले बना देते हैं व्हेन सॉल्विंग प्रॉब्लम्स। दे आर गुड एट रीडिंग अदर पीपल। इनमें ये खसूसियत होती है कि उनके टीम जो मेंबर्स होते हैं तो उन टीम मेंबर्स को वो समझ सकते हैं, और उन टीम मेंबर्स की जो थिंकिंग होती है, प्रेफरेंसेस होती है, उनके जो प्लस पॉइंट्स होते हैं, उनके जो नेगेटिव पॉइंट्स होते हैं, उनको ये समझ सकते हैं, और उनको समझने के बाद फिर वो उनको लीड करते हैं। तो ये उनकी एक बहुत बड़ी पॉजिटिव पॉइंट्स होती है। दे फाइंड रूटीन बोरिंग, ऑफन फाइंड्स न्यू वेज ऑफ डूइंग थिंग्स। तो रूटीन में जो चीज़ें होती हैं उनमें अमूमन बोर हो जाते हैं। जो आम लोग रूटीन में जो काम करते हैं वो काम करने से तंग आ जाते हैं। वो अमूमन चाहते हैं कि हम कोई नए काम करें, हम कोई नई राहें ढूंढें, हम कोई नए करें। तो हमेशा नए करने की जस्तजू में लगे रहते हैं। These are the people with this personality type can be described as innovative, outspoken and lively। यानी वो इनोवेटिव होते हैं, वो नई नई राहें निकालते हैं, वो जिद्दत तराजी करते हैं, वो आउटस्पोकन होते हैं, और वो एक जिंदा दिल शख्सियत के हामिल होते हैं। They are idea oriented and are more focused on the future rather than on their present moment।
یہ ان میں خیالات کی ان میں کمی نہیں ہوتی ہے، وہ ان کا ذہن سوچتا رہتا ہے، نئے نئے آئیڈیاز ان کے ذہن میں آتے رہتے ہیں، اور وہ ہمیشہ فیوچر کی طرف ان کی توجہ ہوتی ہے، وہ فیوچر پہ کنسنٹریٹ کرتے ہیں، وہ نئے نئے پروجیکٹ بناتے ہیں، وہ نئے نئے آئیڈیاز کو میٹرلائز کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ They enjoy interacting with a wide variety of people and love to engage with others in debates. یہ لوگ ساتھ مل جل کے ان کے ساتھ گل مل کے کام کرنے کو پسند کرتے ہیں، اور وہ چاہتے ہیں کہ لوگ مختلف چیزوں میں ان کی ڈسکشن کریں، یہ اپنا ویو پوائنٹ آپ ان کے ساتھ شیئر کریں، یہ ان کو کنونس کرنے کی کوشش کریں کہ یہ جو جس پوائنٹ کو جس طرف سے دیکھ رہے ہیں وہی پوائنٹ بہتر ہے۔ They tend to be easy to get along with, but also can be argumentative at times. یہ آسانی سے کسی ٹیم کا حصہ بن جاتے ہیں، لیکن یہ کہ یہ آرگومنٹس کرتے ہیں، اور وہ اپنی جو اس کا سوچ ہوتی ہے، اپنی جو ان کی ذہن ہوتا ہے، اس کو وہ چھوڑتے نہیں ہیں۔ They are great conversationalists and make entrepreneurs. یہ ڈسکشنز کرنے میں، یہ مذاکرہ کرنے میں، یہ بحث کرنے میں بہت اچھے ہوتے ہیں، اور یہ مختلف پوائنٹس کو بہت اچھی طریقے سے یہ سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں۔ ENTPs are sometimes referred as debater, visionary or innovator. اس کو ڈیبیٹر بھی کہا جاتا ہے، یہ ایک بہت اچھے ڈیبیٹر ثابت ہوتے ہیں، ویژنری، ان کے پاس ویژن ہوتا ہے، اور یہ انوویٹر نئی باتیں نکالتے ہیں۔ ENTP is one of the rarer types in the population. یہ اتنے عام نہیں ہوتے پاپولیشن میں۔ اگر ہم دیکھیں تو 3% آف دی جنرل پاپولیشن، یعنی اگر 100 لوگوں کی کمیونٹی ہے تو اس میں 3 لوگ جو ہے وہ ENTP پرسنالٹی کے حامل ہوں گے، اور 4% یہ میل ہوتے ہیں اور 2% یہ وومن ہوتے ہیں۔ یعنی اگر 100 مرد ہیں اس میں سے 4 ENTP کے حامل ہوں گے اور 100 عورتوں میں سے 2، اور اوورال دیکھا جائے تو 100 لوگوں میں 3% جو ہے، یا 3 لوگ جو ہوں وہ ENTP پرسنالٹی کے حامل ہوں گے۔ اگر ہم ان کی اسٹرینتھس اور ویکنیسز کو دیکھیں تو ان کی اسٹرینتھس یہ ہیں کہ دے آر انوویٹو اینڈ کریٹو، دے ہیو گاٹ گریٹ کنورسیشن، یہ بحث مباحثے میں بہت اچھے ہوتے ہیں، دے آر کانفیڈنٹ، ان کو اپنے اوپر اعتماد ہوتا ہے، دے آر اڈاپٹیبل، وہ اڈاپٹ کرتے ہیں اپنے آپ کو، وہ فلیکسیبل رہتے ہیں، وہ بہت ریجڈ خیالات کے حامل نہیں ہوتے۔ اینڈ دے آر نان ججمنٹل، ایسے بھی نہیں ہے کہ وہ کسی کے بارے میں کہہ دیتے ہیں کہ بس یہ شخص تو برا ہے یا یہ شخص اچھا ہے، وہ ہمیشہ جو ایکسپیرینس کرتے ہیں اسی کے مطابق وہ بات کرتے ہیں، یہ ان کی پاورز ہوتی ہیں۔ ان کی ویکنیسز ایسی شخصیت کے ہیں کہ دے آر اسٹبن، دے آر آرگومنٹیٹیو، بڑی بحث کرتے ہیں، انسینسٹیو، بہت زیادہ وہ حساس نہیں ہوتے کہ میری باتوں سے کسی کو نقصان، کسی کو کوئی دکھ ہو رہا ہے، انفوکسڈ، عموماً انفوکسڈ بھی ہوتے ہیں، اینڈ نان کمیٹل، اور کبھی کبھار ان کی کمٹمنٹ بھی ذرا ایٹ اسٹیک ہو جاتی ہے۔ اگر ہم دیکھیں جو کہ دنیا کے ٹاپ پرسنالٹیز ہیں جو ENTP پرسنالٹیز کے حامل تھے، تو اس میں ایک والٹ ڈزنی تھے، اور تھامس ایڈیسن یہ ENTP پرسنالٹی کے حامل رہی ہیں۔ تھامس ایڈیسن جو کہ 1817 میں پیدا ہوئے اور 1931 میں ان کے فوت ہوئے، یہ ایک امریکن انوینٹر تھے جو کہ یعنی موجد تھے اور بزنس مین تھے۔ He developed many devices in fields such as electric power generation میں، mass communication میں، sound recording میں، اور motion pictures میں اس نے بہت ساری ایجادات کی تھی۔ These inventions which include the phonograph اس نے کیا، motion pictures کیمرہ اس نے بنایا، and early versions of the electric light bulb، جو کہ ہم بلب جو آج جو روشنی دیتا ہے رات کو دن میں بدل دیتا ہے، یہ ایڈیسن کی ایجاد رہی ہے۔ and have had a widespread impact on the modern industrialized world، اور اس وجہ سے ایڈیسن کا اس انڈسٹریل کی دنیا میں اور ہماری ماڈرن دنیا میں بہت بڑا اس کا ہاتھ رہا ہے۔ دوسرے جو ہیں وہ ہے والٹ ڈزنی، کون نہیں جانتا ڈزنی تھیٹر کو، کون نہیں جانتا ڈزنی کریکٹرز کو۔ تو والٹ ڈزنی جو کہ 1901 میں پیدا ہوئے، 1966 میں ان کی فوتگی ہوئی، یہ بھی امریکن اینیمیٹر تھے، فلم پروڈیوسر تھے اینڈ انٹرپرینر تھے۔ یہ پائنیئر تھے امریکن اینیمیشن انڈسٹری میں، اس نے انٹروڈیوس کیے بہت سارے کریکٹرز اور کارٹونز، تو یہ بھی ENTP پرسنالٹی کے حامل تھے۔ تو یہاں پہ میں اینڈ کرتا ہوں۔
امید ہے کہ اس سے آپ کو یہ اندازہ ہو چکا ہوگا کہ اگر آپ کی ای این ٹی پی پرسنالٹی ہے تو پھر آپ کے پلس پوائنٹس کیا ہیں، آپ کے نیگیٹو پوائنٹس کیا ہیں، آپ کی ویکنیسز کیا ہیں، آپ کی اسٹرینثs کیا ہیں، اور آپ کس طرح اپنے ٹیم میں، اپنے گروپ میں کنٹریبیوٹ کر سکتے ہیں۔ اور اگر آپ کی ٹیم میں کوئی ای این ٹی پی پرسنالٹی کے حامل لوگ ہیں تو آپ ان سے کس طرح کوآرڈینیٹ کر سکتے ہیں۔ اجازت چاہتا ہوں، اپنا خیال رکھیے گا۔ خدا حافظ۔